बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान है। तो मैं आज आपको एक नाफरमान लड़के का अंजाम बताने जा रही हूँ, जो कि बहुत प्यारा सा वाक़या है। सुनकर आपकी भी रूह कांप जाएगी। लेकिन इस वीडियो को पूरा देखने से पहले आप मेरे इस चैनल AHS स्टोरीज़ को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं आगे। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह की एक शागिर्दा थी जो बाकायदा आपका दर्स सुनने के लिए आया करती थी। उसका एक बेटा था, शोहर का अच्छा कारोबार था, ये भी नेक औरत थी, इबादत गुजार औरत थी, बाकायदा हदीसें सुनती और नेकी वाली ज़िंदगी गुजारती थी। इस बेचारी की जवानी में ही उसके शोहर की वफ़ात हो गई। उस औरत ने दिल में सोचा कि एक बेटा है, अगर मैं दूसरा निकाह कर लूँगी तो शोहर तो मिल जाएगा, मगर बच्चे की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। पता नहीं ये दूसरा शोहर मेरे बच्चे के साथ कैसा सलूक करे। मेरा लड़का भी अब जवान होने के करीब है, यही मेरा सहारा बनेगा। लिहाजा ये सोचकर माँ ने अपने जज्बात की कुर्बानी दी और दूसरी शादी नहीं की। हदीस पाक में आया है कि जो औरत इस तरह अगली शादी ना करे और बच्चों की तरबियत और हिफाजत के लिए इसी तरह ज़िंदगी गुजार दे तो बाकी पूरी ज़िंदगी उसको जिहाद करने का सवाब मिलता रहता है, क्योंकि वो अपने नफ्स के साथ जिहाद कर रही है। लिहाजा वो माँ घर में अपने बच्चे का पूरा ख्याल रखती थी, लेकिन ये बच्चा जब घर से बाहर निकल जाता तो माँ की निगरानी ना हो पाती थी। अब उस लड़के के पास माल की भी कमी नहीं थी, उड़ती जवानी थी, इसलिए वो लड़का बुरी संगत में फंस गया, ज़िना और शराब के कामों में लग गया। माँ बराबर समझाती, लेकिन बच्चे पर कोई असर ना होता। माँ उसको हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास लेकर आती। हजरत भी उसको कई कई घंटे समझाते, लेकिन उसका नेकी की तरफ ध्यान ही नहीं जाता। वो लड़का रातों में गायब रहता और कभी कभी माँ को मिलने आता। माँ फिर समझाती और फिर उसको हजरत के पास ले जाती। हजरत भी समझाते, दुआएं भी करते, मगर उसके कान पर जूं ना रेंगती। यहाँ तक कि हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के दिल में भी ये बात बैठ गई कि शायद इस लड़के के दिल पर मोहर लग चुकी है, इसलिए इस पर दीन की किसी बात का असर नहीं होता। लेकिन माँ तो माँ होती है, दुनिया में माँ ही तो है जो अच्छों को भी प्यार करती है और बुरों को भी प्यार करती है। उसकी नज़र में तो बच्चे बच्चे ही होते हैं। सारी दुनिया अच्छों से प्यार करती है, मगर माँ तो वो हंसती है कि अगर औलाद बुरी भी हो जाए तब भी माँ उससे मोहब्बत करती है। माँ तो बच्चों को छोड़ नहीं सकती। बाप भी कभी कभी लड़के से कह देता है कि घर से निकल जाओ, इसको धक्का देकर निकाल दो, मगर माँ कभी नहीं कहती, क्योंकि उसके दिल में अल्लाह ने ऐसी मोहब्बत रखी है। क्योंकि माँ लड़के के लिए फिर खाना बना देती है, उसके लिए दरवाज़ा खोलती है और फिर प्यार से उसे समझाती है कि बेटा, कि मेरे बेटे नेक बन जा, ज़िंदगी अच्छी कर ले। अब देखिए अल्लाह की शान की कई साल बुरे कामों में लगकर उस लड़के ने अपनी सेहत बर्बाद कर ली और दौलत भी तबाह कर ली। उसके जिस्म में बीमारियां पैदा हो गई। डॉक्टरों ने बताया कि इस लड़के को कोई ऐसी बीमारी लग गई है जिसका कोई इलाज ही नहीं है। ज़िना के कामों में पड़कर टीवी तो हो ही जाती है, तो उस लड़के को कोई लाइलाज बीमारी लग गई। लिहाजा अब उस लड़के में बैठने की भी हिम्मत ना रही और बिस्तर पर पड़ गया। इतना कमज़ोर हो गया कि अब उसको आखिरत का सफ़र नज़र आने लगा। माँ फिर भी पास बैठी हुई मोहब्बत से समझा रही है, ए मेरे बेटे, तूने जो अपनी ज़िंदगी में जो करना था वो सब जी भरकर कर लिया है। अब मौत का वक्त करीब है, इसलिए अल्लाह से माफ़ी मांग ले, तौबा कर ले। अल्लाह ताला गुनाहों को माफ़ करने वाले हैं। जब माँ ने फिर प्यार व मोहब्बत से समझाया तो उस लड़के के दिल पर कुछ असर हुआ। कहने लगा, माँ मैं कैसे तौबा करूँ, मैंने तो बहुत बड़े बड़े गुनाह किए हैं। माँ ने कहा, बेटा तुम परेशान ना हो, मैं हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से पूछ लूँगी। लड़के ने कहा, अम्मी जान आप ऐसा करें कि हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास जाएं और हजरत को बुलाकर ले आएं, मैं उनके हाथों पर तौबा करूँगा। माँ ने कहा, ठीक है बेटा, मैं हजरत के पास जाती हूँ। लड़के ने कहा कि अम्मी जान अगर आपके वापस आने से पहले मेरी मौत हो जाए तो आप हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से कहना कि मेरे जनाजे की नमाज भी वही पढ़ाएं। क्योंकि माँ हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास गई। हजरत उस वक्त खाने से फारिग हुए थे और थके हुए थे और लोगों को हदीस का दर्स भी देना था, इसलिए थोड़ी देर के लिए लेटना चाहते थे। माँ ने दरवाज़ा खटखटाया, पूछा कौन? अर्ज़ किया, हजरत मैं आपकी शागिर्दा हूँ, मेरा बच्चा मौत की हालत में है, वो तौबा करना चाहता है, आप घर तशरीफ़ ले चले और मेरे बच्चे को तौबा करा दे। हजरत ने सोचा कि अब फिर वो लड़का मुझे धोखा दे रहा है, फिर वो मेरा वक्त
برباد کرے گا اور اپنا بھی کرے گا۔ سالوں گزر گئے، اب تک کوئی بات اس پر اثر نہ کر سکی، اب کیا اس پر میری بات اثر کرے گی؟ اس لیے حسن بصری کہنے لگے کہ میں اپنا وقت کیوں برباد کروں، میں نہیں جاؤں گا۔ ماں نے کہا حضرت اس نے تو یہ بھی کہا ہے کہ اگر میری موت ہو جائے تو میرے جنازے کی نماز بھی حسن بصری ہی پڑھائیں۔ حضرت نے فرمایا کہ میں اس کے جنازے کی نماز بھی نہیں پڑھاؤں گا، اس نے تو کبھی زندگی میں نماز ہی نہیں پڑھی۔ اب وہ بیچاری ماں شاگردہ تھی، چپکے سے اٹھی، غمگین دل ہے، ایک طرف بیٹا بیمار، دوسری طرف حضرت کا انکار، اس کا تو غم دگنا ہو گیا۔ وہ بیچاری آنکھوں میں آنسو لیے ہوئے اپنے گھر کی طرف تشریف لائی۔ لڑکے نے ماں کو زار و قطار روتا دیکھا تو لڑکے کا بھی دل موم ہو گیا اور کہنے لگا امی آپ کیوں اتنا زار و قطار رو رہی ہیں؟ ماں نے کہا بیٹا ایک تیری یہ حالت ہے اور دوسری طرف حضرت نے تیرے پاس آنے سے انکار کر دیا ہے۔ میرے بیٹے تو اتنا برا کیوں ہے کہ وہ تیرے جنازے کی نماز بھی نہیں پڑھانا چاہتے ہیں؟ اب یہ باتیں بچے نے سنی تو اس کے دل پر بھی چوٹ لگی اور کہنے لگا کہ امی میری موت کا وقت قریب ہے، مجھے مشکل سے سانس آ رہی ہے، ایسا نہ ہو میری جان نکلنے والی ہو، اس لیے امی آپ میری ایک وصیت سن لیجئے۔ ماں نے پوچھا وہ کیا؟ کہا میری وصیت یہ ہے کہ جب میری جان نکل جائے تو پہلے اپنا دوپٹہ میرے گلے میں ڈالنا، میری لاش کو کتے کی طرح صحن میں گھسیٹنا، جس طرح مردہ کتے کی لاش گھسیٹی جاتی ہے۔ ماں نے پوچھا بیٹا وہ کیوں؟ کہا امی جان اس لیے کہ دنیا والوں کو پتہ چلے کہ جو اپنے رب کا نافرمان اور ماں کا نافرمان ہوتا ہے اس کا یہ انجام ہوا کرتا ہے۔ اور امی جان مجھے قبرستان میں دفن نہ کرنا۔ ماں نے کہا بیٹا تجھے قبرستان میں کیوں دفن نہ کروں گی؟ اس نے کہا کہ امی مجھے میرے گھر کے آنگن میں ہی دفن کر دینا، ایسا نہ ہو میرے گناہوں کی وجہ سے قبرستان کے مردوں کو تکلیف پہنچے۔ جس وقت اس نوجوان لڑکے نے ایسے ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ یہ باتیں کہی تو اللہ کو اس کی یہ باتیں اچھی لگی۔ اتنی دیر میں اس لڑکے کی روح نکل گئی۔ ابھی اس کی روح نکلی ہی تھی اور ماں اس کی آنکھیں بند کر رہی تھی کہ باہر سے کوئی دروازہ کھٹکھٹانے لگا۔ ماں نے اندر سے پوچھا کہ کون ہے؟ جواب آیا میں حسن بصری ہوں۔ کہا حضرت آپ کیسے؟ فرمایا جب میں نے تمہیں جواب دے دیا اور میں سو گیا تو خواب میں اللہ نے مجھ سے فرمایا کہ اے حسن بصری تو میرا کیسا نیک بندہ ہے، میرے ایک دوسرے نیک بندے کا جنازہ پڑھانے سے انکار کرتا ہے۔ یہ خواب دیکھ کر میں سمجھ گیا کہ اللہ نے تیرے بیٹے کی توبہ قبول کر لی ہے اور اب تمہارے دروازے پر اس نیک لڑکے کا جنازہ پڑھانے کے لیے حسن بصری حاضر ہے۔ دوستو آؤ آج ہم سب مل کر اللہ سے توبہ کریں اور اس کے سامنے ہاتھ پھیلا کر کہیں کہ اے میرے پیارے اللہ، جب آپ اتنے کریم ہیں کہ مرنے سے کچھ لمحے پہلے اگر کوئی بندہ شرمندہ ہو کر توبہ کرتا ہے تو آپ اس کی زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں، تو اے میرے مالک آج ہم آپ کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں، آج ہم سب اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہے ہیں، اپنی خطاؤں کی معافی مانگ رہے ہیں۔ میرے مالک ہم مجرم ہیں، ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، اے اللہ ہم آپ سے جھوٹ نہیں بول سکتے، ہماری ساری چھپی ہوئی باتیں آپ کے سامنے کھلی ہوئی ہے، ہم پر اپنی رحمت فرما میرے مولا، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے، ہمیں تو دھوپ کی گرمی بھی برداشت نہیں ہوتی، اے میرے اللہ تیرے جہنم کی گرمی کیسے برداشت کر پائیں گے، اے پروردگار عالم ہماری توبہ قبول فرما لیجیے اور باقی زندگی ایمانی اسلامی قرآنی گزارنے کی توفیق عطا فرما دیجیے، آمین۔ تو میرے پیارے دوستو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو جلدی کریں میرے اس چینل AHS اسٹوریز کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ میں اسی طریقے سے آپ کے لیے اچھی بہترین ویڈیو بناتی رہوں گی، تو پلیز مجھے اپنا پیار سپورٹ ایسے ہی دیتے رہیں۔ اللہ حافظ۔